अस्सलाम वालेकुम। राबेल ख्वाबों की किताबों में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सवेरा उजाला और रोशनी पार्ट 2 शुरू करते हैं आज की कहानी। इसने बड़ी अम्मी को कुर्बो जवार में से इतनी अच्छी अच्छी लड़कियां दिखाईं, लेकिन इस वक्त उजाला कम उम्र थी और घर में इसे बिल्कुल ही बच्चे समझते थे। इसकी फेस रीडिंग को किसी ने भी अहमियत ही ना दी और साले भाभी बहू बनकर इस घर में आ गई। और फिर वही हुआ जिसका उजाला को खदशा था। उन्होंने घर में अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बना ली थी। सिर्फ खाने के वक्त अपने कमरे से बरामद होती, बाकी का वक्त नमाज तस्बीह दरूद और वज़ाइफ में गुजरता। बेचारे आफाक भाई को भी नए सिरे से मुसलमान बनाने पर जोर था। हालांकि बड़े अब्बा और बड़ी अम्मी ने अपने सब पोते पोतियों को बचपन से ही सोमा सलात का पाबंद बना रखा था, लेकिन इनमें से कोई भी साले भाभी के तकवा के पैमाने पर पूरा ना उतरता था। वो अपनी दिली ख्यालात दिल तक महदूद रखती। तो खैर थी, मसला ये था कि वो अपने ख्यालात का बरमिला इजहार भी करती रहती थी। बड़ी अम्मी ने बहू को घर में हर तरह की आज़ादी दे रखी थी। सोना जागना, पहनना ओढ़ना, खाना पीना, इन पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। बेचारी बड़ी अम्मी तो इतनी मरजाने मन शख्सियत की मालिक थीं कि वो कोई पाबंदी लगाने का सोच भी ना सकती थी। बड़ी अम्मा और अमीना भी बहू के वादी सदके जाती। बहू बेगम अलबत्ता दादा ससुर के अलावा घर में किसी को गिनती में न लाती थी। बल्कि उजाला को तो लगता कि वो बड़े अब्बा के सामने चोला ही बदल लेती है। सबसे ज़्यादा कम बख्ती बेचारे सैफ़ी की आई थी। हालांकि वो अभी नया नया कॉलेज जाने लगा था, लेकिन सालिया भाभी इससे सख्त किस्म का पर्दा करती थी। पर्दे पर किसी को कोई एतराज़ ना था, ये इनका हक था। लेकिन वो सैफ़ी को आवारागर्द, बिगड़ा हुआ और जाने किन किन अलक़ाबात से नवाज देती थी। सैफ़ी बचपन से ही क्रिकेट खेलने में बहुत दिलचस्पी रखता था। जैसे जैसे बड़ा होता गया, दिलचस्पी भी बढ़ती गई। अब वो क्लब लेवल पर खेलने लगा। फ्लड लाइट टूर्नामेंट्स होते तो वो रातों को भी घर से बाहर रहता और सालिया भाभी इसे आवारगी के सर्टिफिकेट्स जारी करती रहती। वैसे वो इसके सामने तक न आती। सैफी बेचारा घर में खुद ही बुखलाया घबराया रहता कि कभी जाने अनजाने में भावत से सामना ना हो जाए। सालिया भाभी ने अपने पर्दे को घर के काम काज ना करने के लिए ढाल ली और जवाब बना लिया था। हालांकि कोई इन्हें किसी काम का कहता तक न था। वो सिर्फ आफाक भाई थे जो बीवी को समझाने की अपनी सी कोशिश करते रहते। एक बार गांव से बड़े अब्बा के दूर पड़े के रिश्तेदार इत्तफाकन मिलने चले आए। इस दिन घर की तीनों खवातीन शाहीना फुप्पो के किसी ससुर रिश्तेदार की फौतगी में गई हुई थी। सवेरा को किचन के कामों का तजर्बा नहीं था, लेकिन वो बुखार की वजह से सर मुंह लपेटे पड़ी थी। मेहमानों की खातरदारी उजाला के कंधों पर आन पड़ी। वो इस वक्त अमूर खानादारी से बिल्कुल नाअहल थी। सालिया भाभी ने मेहमान खवातीन के साथ आए दो बच्चों, जिनका कद अमूमी लंबा था लेकिन वो वाक़तन बच्चे ही थे, की वजह से लाउंज से गुजरकर किचन में जाने से इनकार कर दिया। भाभी, आपने पर्दा करना है ना, आप इनसे बात ना करें, अबाया पहनकर काम कर ले, लेकिन प्लीज़ इनकी खातिर का कुछ तो इंतज़ाम करें। मेहमानों को सूखे मुंह वापस भेजे दिया तो बड़े अब्बा सख्त खफा हो जाएंगे। उजाला ने सालिया भाभी की मिन्नत की थी। इतनी गर्मी में अबाया पहन कर काम करूं मैं, मेरा दम नहीं घुट जाएगा। उन्होंने उजाला की बेअक्ली पर इसे घूरा। वो परेशान होकर फिर से किचन में आ गई। उजाला, तुम किसी तरह सालन बना लो, सड़क पार वाले तंदूर से रोटी मैं लगवा लाऊंगा। सैफी इसकी मदद को आया और इसने बुखार में मुब्तला सवेरा को हिला जुला कर इससे हंडी बनाने का तरीका पूछा। रोटी लगवाने सैफी चला गया। ना तजर्बाकारी के बायस वो गर्म पतीली से अपना हाथ बुरी तरह जला बैठी थी। बड़े अब्बा घर आए तो तीनों पोतियों में से एक बुखार में हाँकती मिली, एक हाथ जलने की वजह से ज़ारों की तार रोती हुई और रोशनी बेचारी इसकी हालत पर इससे ज़्यादा परेशान। मेहमान खतून ही उजाला की हाय हाय के बावजूद इसके हाथ पर मलहम लगा रही थी
اور بہو کمرے کا دروازہ بند کیے جانے کس وظیفے میں مصروف تھی۔ یہ شام کو بڑے ابا نے آفاق بھائی کو بلا بھیجا۔ میں نے کرایہ داروں کو گھر خالی کرنے کا نوٹس دے دیا ہے، 1 مہینے بعد گھر خالی ہو جائے گا۔ تم 1 مہینے کے لیے بہو کو اس کے میکے چھوڑ دو اور پھر اس کے ساتھ وہاں شفٹ ہو جاؤ۔ لیکن بڑے ابا، آفاق بھائی نے پریشان ہو کر انہیں کچھ کہنا چاہا۔ کوئی لیکن نہیں آفاق، اس گھر کے سکون اور خود تمہارے ذاتی سکون کے لیے بہت ضروری ہے۔ بہو الگ ہوگی تو ہو سکتا ہے اپنی ذمہ داریاں پہچان لے، اس گھر میں ہوتے ہوئے یہ ناممکن ہے۔ بڑے ابا پر بھی بالآخر صالحہ کی حقیقت کھل ہی گئی، لیکن انہوں نے مسئلے کا جو حل نکالا تھا وہ اجالا کی نظر میں سراسر بے انصافی پر مبنی تھا۔ صالحہ بھابی کے کیے کی سزا خود صالح بھابی کو بھگتنی چاہیے، نہ بڑے ابا نے تو سزا آفاق بھائی کو سنائی تھی۔ وہ بیچارے پہلے اپنے پیاروں کے درمیان تو تھے، نہ نخریلی اور بد مزاج بیوی کو جھیلنا اتنا مشکل نہ تھا۔ سب سے دور جانا ان کے لیے کالے پانی کی سزا جیسا تھا۔ اور بڑی امی کے تو وہ لاڈلے ترین بیٹے تھے، آفاق بھائی سے پورے 8 برس چھوٹا تھا۔ دونوں کے بیچ بڑی امی کی 2 بیٹیاں شیخ وارگی کے زمانے میں ہی اللہ کو پیاری ہو گئی تھیں۔ ایک طویل عرصے تک وہ گھر کے اکلوتے اور لاڈلے بیٹے کی مسند پر براجمان رہے تھے۔ بڑے ابا کے فیصلے کے خلاف نہ تو ان کے ماں باپ نے صدائے احتجاج بلند کی، نہ ہی وہ خود کچھ بول پائے۔ بس سر جھکائے بڑے ابا کا فیصلہ تسلیم کیا۔ صالحہ بھابی پر تو الگ ہو کر بھی کوئی فرق نہ پڑا تھا۔ ہاں، ان کے جانے سے گھر میں کچھ سکون ہو گیا تھا، لیکن اس سکون کی قیمت آفاق بھائی کی جدائی کی صورت چکانا پڑی تھی۔ وہ ہفتہ 10 دن بعد گھر کا چکر لگاتے صالحہ بھابی شاذ و نادر ہی آتی، ان کے ساتھ آتے اور اجالا سویرا تو ان کے نہ آنے پر ہی خوش ہوتی۔ بڑی امی کا معاملہ الگ تھا، وہ بہو کے آنے پر اب بھی بہو کی بہت خاطر مدارت کرتی تھی۔ اگر صرف آفاق بھائی آتے تو بیٹے کے سارے من پسند پکوان پکوا کر ٹفن بھر بھر کر انہیں دے دیتی۔ کھانا گھر جا کر کھانا صالحہ کے ساتھ۔ اجالا حیرت سے بڑی امی کو دیکھتی، لیکن شاید بڑی امی نے یہ سب بڑی اماں سے سیکھا تھا۔ وہ بھی دونوں بہوؤں کے لیے حد درجہ شفیق ساز تھی۔ بیچاری بڑی امی کے نصیب میں صالحہ بھابی جیسی بہو لکھی تھی۔ اپنے گھر کی 2 ساسوں اور 1 عدد چچی ساس کو دیکھ کر اجالا کو لگتا دنیا کی ساری سسیں اتنی ہی اچھی اور بھالی مانس ہوتی ہیں، اور ڈراموں اور کہانیوں میں دکھائے جانے والی خران ساسوں کی کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ لیکن پھر ان کا پالا سویرا کی ساس سے پڑا۔ سویرا جو تینوں بہنوں میں سب سے زیادہ ذہین اور قابل تھی اور تعلیمی میدان میں اپنی قابلیت کے جھنڈے گاڑ رہی تھی، بڑے ابا کی ڈکٹیٹرشپ کا اگلا شکار تھی۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کا ناول کا نیکسٹ پارٹ دیکھنے کے لیے فوراً سے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔